बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो 5 जानवर कौन से हैं जिनकी दुआएं अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल करते हैं। अगर कोई शख्स इन पर जुल्म करे तो अल्लाह तबारक व तआला इनकी बद्दुआ भी कबूल करते हैं। लिहाजा नहायत ही बहुत मालूमाती वीडियो है, आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तबारक व तआला वो बरगज़ीदा पैगम्बर हैं जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद कम उम्री में ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्तनशीन हो गए थे। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत मोज़े अता फरमाए थे, जिनमें से चंद एक ये हैं। नंबर 1, ऐसी अजीम बादशाहत जो पहले कभी किसी को ना मिली और न किसी को मुयस्सर आई। नंबर 2, इंसानों के अलावा जिन्नात और शयातीन को भी आप अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया गया था। नंबर 3, हवा को भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया गया था और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त पर बैठकर 1 माह की मुसाफत सुबह से लेकर शाम तक तय कर लिया करते थे। नंबर 4, उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया गया था। नंबर 5, हर तरह के जानवर ना सिर्फ आप अलैहिस्सलाम के फरमाबरदार कर दिया गया बल्कि इनकी बोली समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई थी। नाज़रीन कराम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवरों और परिंदों में से कुछ ऐसे हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल कर लेता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने बहुत से इंसानों को इन 5 जानवरों की बद्दुआ देते हुए देखा है। अगर तुम्हारी कोई दुआ कबूल नहीं होती तो तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ ये काम ज़रूर करो। इस तरह एक काम की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी दुआ ज़रूर कबूल कर लेगा। तो प्यारे नाज़रीन, आप जानते हैं कि ये 5 जानवर कौन से हैं जिनके बारे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये कौल है कि एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये खबर मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन उस शख्स के घर पहुंच गए। जब उस शख्स ने उस वक़्त के शहंशाह और नबी को अपने घर में देखा तो बहुत खुश हुआ और खूब खिदमत में लग गया। वो शख्स कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, आपने आने की जहमत क्यों की? आप मुझे हुक्म देते, सर के बल चलकर अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हो जाता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस बंदे से कहा कि अपने सारे गाँव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुम्हें एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुमने मेरी बात पर अमल किया तो तुम्हारी आने वाली नस्लें संवर जाएंगी। अगर तुम मेरी बात पर अमल नहीं करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें तबाह बर्बाद हो जाएंगी। चुनांचे इस बंदे ने तमाम गांव वालों को इकट्ठा किया और सारे इकट्ठे हो गए तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 ऐसे जानवर और परिंदे हैं जिनकी बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल कर लेते हैं। तो नंबर 1, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना और नबियों से मोहब्बत करने वाला परिंदा है। कबूतर का ये अमल दुनिया के तमाम परिंदों से बढ़कर है। बाकी परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे बढ़कर इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब को भी नींद आती है, बेदार होता है तो अल्लाह का विर्द करता है और दिन रात अल्लाह तबारक व तआला की इबादत को गुजार रहता है। और तमाम परिंदों की निस्बत कबूतर तमाम परिंदों की निस्बत बुलंदियों तक जा सकता है। यह बहुत ऊंचा उड़ सकता है, जबकि कबूतर का पीछे इकाब करता है। जब अकाब कबूतर का शिकार करने के लिए इसको पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत बुलंदी पर चला जाता है और यूं अकाब की इतनी बुलंदी पर जाना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए कबूतर खुद को बचाने के लिए कामयाब हो जाता है। कबूतर ये सोचता है कि मैं जितना ऊंचा उड़ूंगा इतना ही अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक पहुंच जाऊंगा। नंबर 2, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के मुतल्लिक इरशाद फरमाया कि मैंने बेशुमार मुत्तकी और परहेजगार परिंदों को देखा है जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की याद में दिन रात गुजारे हैं। अल्लाह तबारक व तआला इनकी दुआएं तो इतनी जल्दी कबूल नहीं करता जितनी जल्दी बिल्ली की दुआ कबूल कर लेता है। बिल्ली की दुआ और बद्दुआ बहुत जल्दी कबूल हो जाती है। जिससे बिल्ली खुश होती है तो बिल्ली उसको दुआ देती है, वो शख्स कामयाब हो जाता है। अगर बिल्ली बद्दुआ दे तो दुनिया और आखिरत उसके लिए ख़राब हो जाती है। हदीस मुबारका में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक औरत को जहन्नम के दर्दनाक अजाब में देखा जिसने बिल्ली की ऐसी हालत कर दी कि घर में बांध कर रखा
وہ بھوکی پیاسی رہی، اس وجہ سے وہ تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ نمبر 3، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا چڑیا ایک ایسا پرندہ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے حد پسند فرمایا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیا کی 3 خصوصیات فرمائی ہیں۔ نمبر 1، جب چڑیا صبح سویرے اٹھتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتی ہے۔ نمبر 2، ایک چڑیا بہت ہی معصوم پرندہ ہے، ان کی ذرا برابر بھی چالاکی نہیں پائی جاتی ان میں۔ نمبر 3، چڑیا اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بہت بھروسہ رکھتی ہے اور ان کا یقین ہے کہ جو رب صبح ہمیں نئی زندگی دے اور وہ کھانے پینے کا بندوبست بھی دے، اس لیے ہمارے لیے کافی ہے اور ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں۔ نمبر 4، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس کی وجہ سے لوگ کتوں کو مارتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ کتوں کو مارنے سے گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں ایسے بے شمار واقعات موجود ہیں۔ کتوں کو دکھ دیا، کتوں کی دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں برباد کر دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتوں کو مارنے والوں کو جہنم میں ڈال دیا، اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی بخشش فرما دی۔ جان لیجئے قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے، جس میں اصحابہ کہف میں کتوں کا ذکر آیا ہے، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولیوں سے محبت کی بنا پر جنت میں داخل ہوگا۔ جان لیجئے کتے کا تھوک ناپاک ہے، لیکن کتے کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتوں کو گھر میں رکھنا حرام ہے، کیونکہ کتے فرشتوں کو دیکھ کر بھونکتے ہیں، لیکن گھر کے اندر کتا رکھنا پابندی ہے، نہیں رکھ سکتا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرمایا کہ چونٹی کو ایک عام سا جانور سمجھتے ہیں، اسے اپنے پاؤں کے نیچے رون دیتے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمانے لگے کہ چونٹی اگر کی اہمیت جان لو تو بھول کر بھی چونٹیوں کو نہیں مارو گے۔ قرآن پاک میں سورہ نمل میں مکمل طور پر چونٹی کے بارے میں حکم ہے۔ قرآن پاک میں ہی ایک واقعہ بھی موجود ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری دنیا کی انہیں حکمت عطا فرمائی ہے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا ہے جہاں پہ بہت سارے چونٹیوں کا لشکر تھا، تو چونٹیوں کو بلند آواز میں پکارتے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا، تو حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر سے دور ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ اس پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس چونٹی کی بات کو دور سے ہی سن کر مسکرا دیتے تھے۔ جان لیجئے کہ چونٹیاں بھی انسانوں کی طرح اپنی زندگی بسر کرتی ہیں۔ جدید ریسرچ کے ثابت ہوا ہے، یہ بات ثابت ہے کہ چونٹیاں بستیاں بنا کر رہتی ہیں۔ چونٹیاں زیادہ تر بستیوں سے اس طرح رہتی ہیں جیسے انسان اپنے معاشرے میں رہتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا ارشاد فرمایا کہ جو کوئی بھی چونٹی کو مارتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے رزق کی دولت چھین لیتا ہے۔ اگر کوئی چونٹی انجانے میں پاؤں کے نیچے آ کر مر جاتی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کبھی بھی جان بوجھ کر چونٹی کو مارنے کی غلطی نہ کرنا۔ اگر تم یہ غلطی جان بوجھ کر کرو گے تو رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے گر جائے تو اسے چونٹیوں کے لیے رہنے دیا کریں، اس طرح وہ آپ کو دعائیں دیں گی، جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے گا۔ لیکن علماء اکرام یہ بھی فرماتے ہیں کہ چونٹیوں کے بعض اقسام زہریلی بھی ہیں، جو کہ اگر جسم کے کسی حصے پہ کاٹ لیں تو وہاں پہ سوجن وغیرہ آ جاتی ہے۔ لہٰذا اس بات کی دلیل کو مانتے ہوئے علماء اکرام کا کہنا ہے کہ اگر انسان چونٹیوں کے اس خطرہ ہو تو انہیں مارا جا سکتا ہے۔ محترم ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ 5 باتیں لوگوں کو بیان کرنے کے بعد انہیں فرمایا آپ کو کوئی ایسا راز کی بات بتانے والا ہوں کہ کبھی بھی کسی جانور یا پرندے کی جان بوجھ کر نہ مارو گے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی تبارک مخلوق ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کو بھی ایسے نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ تو جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات سننے اور سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، میرا سننا اور آپ کا سننا قبول فرمائے۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر ضرور کیجیے گا، تاکہ میں آپ کے لیے اس طرح کی نئی سے نئی اور نئی سے نئی اچھی سے اچھی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں۔